मुफलिस और नादार रहता था। वो मुसीबत ज़दा हर रोज़ जंगल में लकड़ियाँ काट कर लाता और फरोख्त करके बामुश्किल अपना और अपने बच्चों का पेट पालता था। इफलास से तंग आकर एक रोज़ उसने अपनी बीवी से कहा कि बराए रोज़गार बैर जाना चाहता हूँ। अजब नहीं कि परवरदिगार रहम फरमाए और हमारी मुसीबत दूर हो। ये कहकर लकड़हारा मुआश की तलाश में दूसरे शहर में गया, लेकिन बदकिस्मती से वहाँ भी उसकी तकदीर ने साथ ना दिया। हर वक्त दिल में सोचता कि कुछ पैसे हो जाएं तो अपने शहर जाऊं और बाल बच्चों की खबर लूं, लेकिन कुछ ना हो सका। उसी फिक्र परेशानी में 12 साल बीत गए। उस अरसे में ना तो उसने बाल बच्चों को कुछ भेजा और ना ही उसकी खबर ली। लकड़हारे की बीवी ने अपने खावन के चले जाने के बाद कुछ दिनों तक इस फिक्र में रही कि मेरा खावन खर्च भेजेगा, लेकिन जब उसने अरसे तक खबर ना ली और उस बेचारी पर फाके गुजरने लगे तो लाचार होकर उसने वजीर के महल में जारोब कशी की नौकरी कर ली और अपने बच्चों का पेट पालने लगी। एक रोज लकड़हारी ने ख्वाब में देखा कि वजीर के महल में झाड़ू दे रही हूँ कि यकायक मौला आया का सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद आले मुहम्मद। दो जहाँ जनाब इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम असहाब सहन खाना वजीर में तशरीफ़ लाया और अपने असहाब की तरफ मुतवज्जो होकर फरमाया कि आज क्या तारीख है और कौन सा महीना है। सहाबा ने अर्ज़ किया, मौला आज शब 22 रजब अल मुरज्जब है। तब हज़रत ने अपनी ज़बान मुअज्जज़ बयान से इरशाद फरमाया कि कोई शख्स कैसी ही मुसीबत में मुश्किल में मुब्तला हो या किसी ऐसी ही सख्त हाजत ने परेशान कर रखा हो, उसे चाहिए कि सवा सेर मैदे की पूरियां पकाकर हमारे नाम की नज़र 22 रजब अल मुरज्जब के वक्त नमाज सुबह दिलवा कर हक सुबहाना ताला के दरगाह में हमारे वास्ते से अपनी हाजत तलब करके इंशाल्लाह हाजत पूरी होगी। जिस वक्त ख्वाब में लकड़हारी ने हजरत का ये कलाम सुना, उसी वक्त बसदक दिल नज़र करने की नियत की और 22 रजब अल मुरज्जब को बवक्त सुबह नमाज से फारिग होकर नज़र को मुनाफे का हुक्म जनाब इमाम अलैहिस्सलाम पूरा किया। अब ज़रा लकड़हारी के शोहर का हाल सुनिए। यहाँ तो 22 रजब अल मुरज्जब बवक्त सुबह ये लकड़हारी नज़र इमाम अलैहिस्सलाम दिला रही थी और वहाँ लकड़हारा दरख्त पर चढ़ा हुआ लकड़ियाँ काट रहा था, तो उसके हाथ से कुल्हाड़ी छूटकर ज़मीन पर गिरी और उसने कुल्हाड़ी को जो निकाला तो दफीने का शोबा हुआ और उस जगह को उसने खोदा तो मालूम हुआ कि एक बड़ा खजाना दफन है। उसने उस वक्त उसको इसी तरह पोशीदा कर दिया तो थोड़ा थोड़ा लाता रहा और सामान सफ़र तैयार करने लगा और सारे दफीना को निकाल कर बड़े कदो फिक्र से अज़म वतन हुआ। अपने रहने के लिए एक आलीशान मकान बनवाया और अपने बीवी बच्चों के साथ आराम से ज़िंदगी गुजारने लगा। एक रोज़ लकड़हारी ने अपने खावंद से सारी सरगुज़श्त बयान की। जब उसने नज़र तारीख और वक्त बतलाया तो वही तारीख और वही वक्त था जब लकड़हारे को दफीना मिला था। लकड़हारा भी सदके दिल से मान ले आया। एक दिन वज़ीर आज़म की बीवी बला खाने पर खड़ी हुई हवाखोरी कर रही थी। उसको एक आलिशान मकान नजर आया। उसने अपनी कनीज़ों से दरियाफ्त किया कि ये मकान किसका है। कनीज़ों ने बताया कि उस लकड़हारी का है जिसकी बीवी यहाँ जारोब कशी पर मुलाजिम थी। ये सुनकर वजीर की बेगम ने लकड़हारी को बुलवाया और मुफज्जल हाल दरियाफ्त किया। उसने तमाम हाल बयान किया, लेकिन वजीर की बीवी को यकीन न आया, बल्कि दिल में ख्याल है कि उसके खावन ने रहज़नी की है, जिसकी बदौलत ये माल वजीर की बेगम को ये माल दार हुआ है। वजीर की बेगम का तो ये ख्याल फसद दिल में लाना था कि उस वक्त वजीर आज़म पर मुसीबत आई कि वज़रा में एक वजीर उसका दुश्मन था। उसने मौका पाकर बादशाह से वजीर आज़म की
چغل کی کہ اس نے غبن کیا ہے۔ حضور علی جناب اسے طلب فرمائیے۔ بادشاہ نے اس وقت وزیر اعظم کو بلا کر حساب طلب کیا۔ وزیر اعظم صحیح حساب نہ دے سکا اور بادشاہ غضبناک ہو گیا، لیکن وزیر اعظم کا سارا مال و اسباب ضبط کر کے اس کو اور اس کی بیوی کو نکال دیا۔ وہ دونوں بھوکے پیاسے چلے جا رہے تھے۔ خربوزے کا کھیت نظر آیا۔ وزیر اعظم نے اپنے بیگم سے 2 درہم لے کر جو اتفاق سے اس کے پاس رہ گئے تھے اس کا خربوزہ خرید کر رومال میں باندھ لیا کہ کسی جگہ اطمینان سے بیٹھ کر کھائیں گے۔ اتفاق سے جس دن وزیر اعظم پر عتاب آیا تھا اس دن شہزادہ بھی شکار کو گیا اور رات تک واپس نہ آیا، تو بادشاہ نے پریشان ہو کر اپنے وزیروں سے مشورہ کیا کہ ساری رات گزر گئی اور شہزادہ ابھی تک واپس نہیں آیا۔ اسی وزیر نے جس نے وزیر اعظم کی چغلی کھائی تھی بادشاہ سے عرض کیا کہ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وزیر اعظم نے باوجہ دشمنی موقع پا کر شہزادے کو قتل کر دیا۔ یہ سن کر بادشاہ نے وزیر اعظم کی گرفتاری کا حکم دے دیا۔ سپاہی گئے اور وزیر اعظم اور اس کی بیوی کو پکڑ لائے۔ اسی وقت تو وزیر اعظم نے اس خربوزے کو نہ کھایا تھا بلکہ اسی طرح رومال میں باندھا ہوا تھا، اسی حالت میں گرفتار ہو گیا۔ بادشاہ نے دیکھا کہ رومال میں سے خون چھلک رہا ہے اور رومال کھول کر دیکھا تو اس میں شہزادے کا سر نظر آیا۔ بادشاہ اپنے بیٹے کا سر دیکھ کر رونے لگا اور حکم دیا کہ رات بھر وزیر اعظم کو قید رکھو، صبح کو قتل کر دینا۔ وزیر اعظم اور اس کی بیوی جیل میں بھیج دیے گئے۔ وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے دریافت کیا، یہ بات اب تک معلوم نہیں ہو سکی کہ ہم پر یہ ناگہانی مصیبت کیسے آ گئی؟ کون سا گناہ ہم سے ایسا سرزد ہوا جس کی سزا بھگت رہے ہیں؟ اس پر وزیر کی بیگم نے لکڑہارے کا قصہ من میں بیان کیا اور کہا کہ مجھے اس نظر کا حکم حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کا یقین نہ آیا۔ وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے کہا، اس سے بڑھ کر اور کیا خطا ہوگی؟ تو نے امام جعفر صادق علیہ السلام کے حکم کا جھٹلایا، تو یہ توبہ کر، امام کا فرمانا درست ہے۔ الغرض دونوں رات بھر گریہ وزاری کے ساتھ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہے۔ صدق دل سے اس نیاز کو بھی نیت کی، خداوند عالم نے اس کی توبہ قبول کر لی اور علیہ صبح شہزادے نے شکار سے واپس آ کر بادشاہ کے قدم بوسی حاصل کی۔ بادشاہ نے شہزادے سے دریافت کیا کہ اے نور چشم، تم اتنے عرصے تک کہاں رہے؟ عرض کیا، حضور شکار نہ ملنے کی وجہ سے میں نے باغ میں قیام کیا تھا۔ بادشاہ نے شہزادے کو محل میں جانے کا حکم دیا اور وزیر اعظم اور اس کی بیوی کو طلب کیا اور رومال کو بھی طلب کیا جس میں بجائے خربوزے کے سر نظر آیا تھا۔ اس رومال کو خود کھولا اور دیکھا کہ خربوزہ ہے۔ بادشاہ سخت معجب ہوا اور وزیر اعظم سے دریافت کیا کہ کیا معاملہ ہے؟ وزیر اعظم نے جو واقعہ اپنی بیوی سے سنا تھا منوان بیان کیا۔ بادشاہ نے یہ سن کر لکڑہاری کو طلب کیا اور اس سے حالات دریافت کیے گئے۔ انہوں نے تمام واقعہ بیان کیا جس کو سن کر بادشاہ بھی سر کے دل سے ایمان لے آیا اور وزیر اعظم کو اپنے عہدے پر فائز کر دیا اور چغل خور وزیر کو سزا دے کر نکال دیا۔ خداوند عالم جس طرح وزیر اعظم اور لکڑہارے کے دل پر مومنین کے مقاصد ولی برائیں ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ